अमरीकी सदारती इंतखाब में 2 दिन बाकी रह गए हैं। नेक टू नेक मुकाबला है दोनों सदारती उम्मीदवारान का। सर्वेज इस हवाले से क्या कहते हैं, क्विकली उस पर नजर डाल लेते हैं। फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी की इलेक्शन लैब के मुताबिक हफ्ते तक 73 मिलियन से ज्यादा अमरीकी पहले ही वोट डाल चुके हैं। कौमी सतह पर 538 के ताजा तरीन पोल ट्रैकर के मुताबिक कमला हैरिस डोनाल्ड ट्रंप से 1 पॉइंट आगे हैं। दोनों सदारती उम्मीदवारों में से कोई भी पोल के मुताबिक 50% इलेक्टोरल कॉलेज हासिल करने की पोजीशन में नहीं है। कमला हैरिस की औसत 47.9% है, जबकि ट्रंप इस वक्त 46.6% पे उनकी मकबूलियत बरकरार है। रॉयटर्स के सर्वे के मुताबिक कमला हैरिस इस वक्त 1 पॉइंट यानी 44% के साथ ट्रंप के 43% से आगे हैं। इसी तरह न्यूयॉर्क टाइम्स के सर्वे के मुताबिक भी कमला हैरिस 49% से आगे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप 48% के साथ दूसरे नंबर पे हैं। द इकोनॉमिस्ट के सर्वे के मुताबिक कमला हैरिस 48.7% के साथ आगे, जबकि डोनाल्ड ट्रंप 47.2% के साथ पीछे है। इससे कबल 2016 और 2020 के पोल्स में भी ट्रंप की हिमायत को कम समझा गया था। ताहम जब नताइज सामने आए तो एक इंतखाब में ट्रंप की जीत हुई, दूसरे में शिकस्त, और सारा जो फैसला होता है वो स्विंग स्टेट्स के अंदर होता है। इस वक्त अगर आपको बताएं तो ये वो स्विंग स्टेट्स हैं जो अमेरिकी इलेक्शन का फैसला करेंगे। नेवाडा में ट्रंप आगे हैं, पेंसिल्वेनिया में ट्रंप आगे हैं, मिशिगन में हैरिस आगे हैं, नॉर्थ कैरोलिना में भी ट्रंप आगे हैं, जॉर्जिया में ट्रंप आगे हैं और एरिजोना में भी ट्रंप आगे हैं। ये बीबीसी के तज्ज़िये के मुताबिक इसलिए भी हतमी तौर पे कुछ कहा नहीं जा सकता कि इलेक्शन के फाइनल नताइज क्या आएंगे। थोड़ी सी जरा सेंस इसकी समझने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर आदिल नजम साहब हमारे साथ मौजूद हैं अमेरिका से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ज्वाइन करने के लिए। एक तो अमेरिकी सियासत पाकिस्तान की सियासत से ज्यादा या तकरीबन उतनी पोलराइज्ड और शायद उतनी हंगामा खेज होती जा रही है। क्या सेंस है वहां बैठकर जो आप देख रहे हैं? क्या प्रिडिक्ट करना मुश्किल है या उसको इंतखाबी दिन तक ही रहने दें? फिर नहीं, प्रेडिक्ट करना बहुत आसान है, मैं भी 1 मिनट में करता हूं। लेकिन जो आपने पहले बात की, मैं कहीं और भी अभी कह रहा था कि मेरे ख्याल में अमेरिकन सियासत की ख्वाहिश ये है कि वो जब बड़ी हो तो वो पाकिस्तानी सियासत की तरह बन जाए। तो अमेरिका पूरी कोशिश कर रहा है कि हमारी पैरवी करे, हमारे पीछे पीछे आए और हमारी जैसी हरकतें करे। सो वो हो रहा है। प्रेडिक्ट करना क्यों आसान है? प्रेडिक्ट करना इसलिए आसान है कि ये क्लोज इलेक्शन है, इसका किसी को नहीं पता कि क्या होगा, ये प्रेडिक्शन है। और जो अगर आपको कोई बताता है, इंक्लूडिंग दीज पोल्स, मैं माजरत के साथ कहूंगा इन पोल्स की इस वक्त उतनी ही वक़्त है जितने मेरे तज्जिए किया है। मतलब कहने का मकसद यह है कि जब आप द कंट्री इज सो डिवाइडेड कि आई विल नॉट इवन बी सरप्राइज्ड कि जो स्विंग स्टेट्स हैं उनके अलावा स्टेट स्विंग होना शुरू हो जाए। अच्छा, आई एम सर्टन कि मैं पहले ये कहता था इसके जवाब में कि जी मैं आपको 5 तारीख को बताऊंगा। इस वक्त मुझे यकीन नहीं है कि मैं 5 तारीख को आपको बता सकूंगा कि कौन जीता है, क्योंकि पोल्स के अलावा एक तो पोल्स की वक़्त नहीं रही पिछले 10-1 साल दुनिया भर में। ये टेक्नोलॉजी का मसला है, इसमें किसी खास मुल्क की बात नहीं है। हमने अपने मुल्क में देखा, हमने भारत में देखा, पिछले हफ्ते जॉर्जिया में देखा, पिछली 2 अमेरिकन इलेक्शंस में देखा। पोल्स हैव बिकम अनरिलायबल क्योंकि हमारी टेक्नोलॉजीज चेंज हो गई। पोल्स सिर्फ ये बताते हैं कि जिससे आपने पूछा वो क्या कह रहा है, ये नहीं बताते कि उसने वोट देना है कि नहीं देना। इस इलेक्शन का फैसला शायद वो लोग करेंगे who might decide कि मैंने वोट देना ही नहीं है। दोनों लोग ऐसे हैं कि मैं, और इसमें शायद बहुत सारे मुसलमान या पाकिस्तानी भी हों जो इस वक्त इतने फ्रस्ट्रेटेड हैं अमेरिकन सियासत से, नॉट ओनली पर्सनैलिटी की लेकिन गजा जैसे मसाइल पे, यूक्रेन जैसे मसाइल पे, खवातीन की राइट्स जैसे मसाइल पे, कि वो कहें कि अच्छा मैं दोनों को नहीं देता। एंड दैट ब्लॉक माइट चेंज। अगर वो होता है तो प्रोबेबली वो ट्रंप को फायदा करेगा। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ये जो कंफ्यूजन है, ये डीप कंफ्यूजन है। ये कंफ्यूजन ये नहीं है कि हमें नहीं पता, ये कंफ्यूजन है कि मुल्क बिखरा हुआ है। एंड असली सवाल ये है कि इलेक्शन के अगले दिन क्या अमेरिकन सियासत स्टेबल होगी। अमूमन हमसे कहता है ना कि स्टेबल हो। इस वक्त दुनिया ये कह रही है कि यार तुम लोगों की सियासत स्टेबल होगी या नहीं। और लगता ये है कि 5 नवंबर, 6 नवंबर, 7 नवंबर को इंस्टेबिलिटी बढ़ेगी, स्टेबिलिटी नहीं बढ़ेगी। ये बड़ी ही तशवीशनाक बात है, क्योंकि अमरीकी इलेक्शन से ज्यादा अगर हम कहें कि डेफिनेट, सवाए एक दफा जब वो हमने देखा कि बुश और एल गोर का मामला अदालत में गया था, वो बड़ा क्लियर होता है और उसके नताइज माने भी जाते हैं, स्टेबिलिटी आ भी जाती है। इस दफा पहली मरतबा आपने देखा कि ट्रंप कैंप से कहा जा रहा है कि शायद नताइज ना भी वो लोग माने। सो ये भी बड़ी पाकिस्तानियत की
ایک طرح کی اس میں آپ نے شاید تو آپ نے مروت میں ڈال دیا نا، وہ ان کی لینگویج میں تو شاید کوئی نہیں ہے، ان کی بڑی کلیئر بات ہے. دیکھیں جو مرضی ہو انسٹیبلٹی جس کو میں کہہ رہا ہوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تشدد وغیرہ ہو، شاید رزلٹ اناؤنس بھی ہو جائے لیکن گورنمنٹ انسٹیبل رہے گی جو بھی ہوگا. دیکھیں دو چیزیں ہو سکتی نا، یا تو ٹرمپ نہیں جیتتے تو انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ اگر میں نہیں جیتوں گا تو میں نے نہیں ماننا. آلریڈی آپ کل پرسوں جو دیکھیں گی، آپ 2 دن بعد جو پروگرام کریں گی وہ یہ ہوگی کہ جناب رزلٹ نہیں مانیں گے. اگر وہ جیت بھی گئے تو نہیں مانیں گے، وہ کہیں گے کہ دھاندلی ہوئی ہے. انہوں نے آلریڈی پورا ایک جو ہے وہ پچھلی الیکشن سے 2020 سے سیکھے اور اس میں ایک بیوروکریٹک پلیٹ فارم بھی بن گیا. سو یہ انیویٹیبل ہے کہ بڑی خبر جو ہے 2 دن بعد جس پہ آپ پروگرام کریں گی وہ یہ ہے کہ جناب یہ اس میں چیٹنگ ہوئی ہے، اس میں دھاندلی ہوئی ہے، اس میں یہ ہوا ہے. ایون اف ہی ونس بٹ سرٹنلی اف ہی ڈزنٹ ون. ناؤ لیٹ اس سے کہ ہی ونس اینڈ ہی بیکمز پریزیڈنٹ، تو یقیناً انسٹیبلٹی اس لیے آئے گی کہ ان کی جو وینجنس ہے، دیکھنا آپ کی تقریر نا سنے پچھلے 4 مہینے کی، میں تمہیں نہیں پڑھنا، تمہاری تو میں ٹانگیں توڑ دوں گا، تمہارے ساتھ ہم یہ کریں گے، ان کو ہم باہر نکال دیں گے. سو دیر از اے لاٹ آف اینگسٹ انکلوڈنگ جو آفیشیل سرکلز ہیں جس کو آپ اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں، کہ ایک وینجفل پالیٹکس آئے گی. سو اف کاملا ہیرس ونس، انسٹیبلٹی آئے گی بائی دی ادر سائڈ سیئنگ کہ جی ہم نہیں مانتے. If he wins, instability موجود رہے گی with this sense of fear کہ یہ جو ساری باتیں ہوئی ہیں یا تو یا صرف نعرہ بازی تھی، صحیح، اور probably اگر نہیں تھی تو so what I'm saying is کہ instability inbuilt ہے، اور امریکہ جیسے ملک میں جب ہو اس کی قیمت، کیونکہ ان کی سیاست اور ان کے الیکشن کا اثر بہرحال باقی ممالک کے اوپر اور پالیسی کے اوپر بھی پڑتا ہے. ڈاکٹر صاحب اس وقت اگر الیکشن جو امریکہ کے اندر ہو رہا ہے، یہاں پر کچھ ایسا ماحول بھی، کچھ بیانیاں بھی، کچھ بیانات بھی کہ شاید اگر ٹرمپ جیت جاتے ہیں تو پاکستان کی سیاست پہ اس کا براہ راست فرق پڑے گا اور کوئی نہ کوئی گنجائش بنے گی تحریک انصاف کے لیے. وہاں پر اس حوالے سے کیا انڈرسٹینڈنگ ہے، یا وہاں پر کیا کنورزیشنز ہیں پاکستانی کمیونٹی کے اندر ہی اگر میں پوچھوں تو؟ یا پاکستانی کمیونٹی میں تو بڑی کانورسیشن ہے. پاکستانی کمیونٹی تو کھانے اور کھاوے مطلب یہی کرتی ہے نا کانورسیشن. امریکن سیاست میں کوئی کانورسیشن نہیں، دور دور تک نہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی یہ خبر نہیں ہے. آپ کے خیال میں یہ 80 سال کا آدمی اس لیے الیکشن لڑ رہا ہے تاکہ وہ عمران خان کو جو ہے وہ ان کی قیادت میں دنیا کو بچا لے، یا نواز شریف کی ایک یہ بھی آواز جا رہی ہے کہ جناب نواز شریف اس لیے آئے ہیں امریکہ کے. سو امریکن الیکشن میں کوئی بھی سیاستدان ہو، اس کا 1 2 3 4 372 جو ایشو ہے اس میں پاکستان کا کوئی ذکر نہیں ہے. ناؤ اگر ہمارے اپنے حالات کی وجہ سے کچھ ہوتا ہے تو یقیناً ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس کا کریڈٹ لے لیں گے، اور شاید پی ٹی آئی کو یہ بینیفٹ ہو کہ وہ ان کو کریڈٹ دے دے فار سم تھنگ. لیکن ان اے پریکٹیکل پولیٹیکل سینس، یہ میں عمران خان کی بات نہیں کر رہا، میں یہ جنرل اس وقت پاکستان کی دیکھیں کسی کی بھی پولیٹیکل ویلیو اس پورے الیکشن میں کوئی پولیٹیکل مسئلہ تو ہے ہی نہیں نا. یہ جو آپ اگر سنے پچھلے 3 مہینے کی، یہ تو میں کی الیکشن ہے نا، کہ کون کس کو زیادہ ابیوز کر سکتا ہے. سو انفارچونیٹلی اٹس اے ویری پیتھیٹک اسٹیٹ آف افیئرس. لیکن میں گزارش یہ کروں گا یہ صرف امریکہ کی بات نہیں ہے، یہ واٹ آئی کیپ سیئنگ از کہ یہ الیکٹرل پالیٹکس کا دنیا میں ایک پرابلم ہو گیا ہے کہ ہم ٹیکنالوجیز وغیرہ اسپیشلی سوشل میڈیا، لیکن دوسری چیزوں کی وجہ سے یہ جو 4 ایئر سائیکل ہے جو اور جس طرح ہم یہ کرتے ہیں، اٹ ہیز بیکم not relevant اور redundant، کیونکہ اب ہماری اٹینشن اسپین تو 6 منٹ کی ہے. دیکھیں میں ایک جلسہ کر سکتا ہوں جس میں میرا پہلا سپیکر آ کے ایک گروپ کو بھرپور گالیاں دیں، مثلا کے بارے میں کہیں کہ ایسے الفاظ استعمال کریں فلسطینیوں کے بارے میں جو ریپیٹ بھی نہیں کیے جا سکتے، اور اسی کے آدھے گھنٹے بعد اسی جلسے میں اسی کراؤڈ کے سامنے کینڈیڈیٹ یا ایک اور سپیکر آ کے کہے کہ جی ہم بڑے مسلمانوں کے ساتھ ہیں. ذہن یہ سمجھتا نہیں ہے کہ یار یہ ہاؤ کین یو پل اٹ آف، پل اٹ آف، کیونکہ جو ہمارا ٹویٹر فیس بک کی ٹریننگ ہے وہ یہ ہے کہ جب ایک خبر اوپر چلی گئی تو اسے بھول جاؤ، اب اگلا جو تماشا ہے جو بھی اس پہ ہے جو بندر ناچ رہا ہے اس کو دیکھو. سو saying is کہ پالیٹکس کی attention span is so little. تو it's reshaping the overall politics جو دنیا بھر کے اندر. بہت شکریہ.